ये हो गया ना। अच्छा, ये आकिब साहब आए हैं जी। कौन है जी? अस्सलाम वालेकुम जी। आकिब साहब बोलिए। आप मुफ्ती साहब क्या हाल है हुजूर? ठीक है जी जी। आपके स्टूडेंट्स में से समझ लें अकीदतमंद जनाब। जी जी, तो कुछ फरमाएंगे? डबल टैप करें यार दोस्तों, और शेयर करें बराड़ को। मैंने बड़े अरसे बाद ही आज अपनी बराड़ लगाई है, ठीक है। तो अभी दोस्त आ गए हैं, तो चलो मैं यहाँ दावत मुकालमा पेश करता हूँ कादियानियों को, मरजइयों को, मिर्जा जूनियर जेलमी के जो फॉलोअर हैं उनको। आइए आके अपनी अपनी तबलीग कीजिए, और कोई तबलीग करिए, हमें तबलीग करिए, अपनी अपनी जमात की, अपने अपने फ़िरके की तबलीग करिए। हम भी सुनना चाहते हैं कि आप लोगों की तबलीग क्या है। कादियानियों को, मरजइयों को मैं दावत मुकालमा पेश करता हूँ। आइए जी। आसफ भाई भी आ गए हैं। अस्सलाम वालेकुम, शुक्रिया भाई, जज़ाक। जी उस्ताद मोहतरम, वालेकुम अस्सलाम। हाँ, बाबर भाई भी आए हैं। अस्सलाम वालेकुम बाबर भाई, आवाज आ रही है? माइक म्यूट है आपका। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। तो ये है कि अभी मुझे खुद भी नहीं पता कि किस मौजू पे बात करनी है, क्योंकि मौजू बनता है उस वक्त के जब कोई कॉलर आए। जब तक कोई कॉलर ना आए बात आगे बढ़ती नहीं है, मौजू कोई सेट नहीं हो पाता। तो अभी फिर आप हजरात ही बैठे हैं, कोई आप सवाल करना चाहते हैं सवाल कर लें, या मतलब हम इंतज़ार कर लेते हैं कॉलर्स का। कोई कॉलर आ जाए तो वो फिर आगे बात बढ़ाते हैं। अच्छा कारी साहब, एक सवाल था आपसे, जी कर सकते हैं? अब जैसा कि इधर देखा जाए तो ईसाई और सब लोगों को ना खुली दीन की तबलीग की इजाज़त है, और वो अपना गिरजाघर में इबादत भी करते हैं, जैसा कि हर किसी को ये हक है। लेकिन उन्होंने अल्लाह की शान में डाका मारा हुआ है। और ये जो मरज़ई हैं इन्होंने ख़त्म नबूवत पर डाका मारा हुआ है। तो खालिस्तान इनके लिए इतने फतवे जारी क्यों होते हैं? समझ नहीं आई, मुझे सवाल नहीं समझे। यार ये कहना चाह रहे हैं कि जो मरदई हैं ना हेलो। कादियानी, वो इनके भाई हैं जेरमी मरदइयों के, उनके ऊपर फतवे क्यों जारी होते हैं? कादियानियों के ऊपर? हेलो। जेलमी मरदइयों के भाई हैं ना कादियानी, तो ये गुजर साहब भी जेलमी मरदई हैं ना, तो ये कहते हैं अच्छा हमारे अच्छा भाइयों के ऊपर फतवे क्यों जारी होते हैं? जी, गुजर साहब आप ये पूछना चाह रहे हैं? गुजर साहब हेलो, जी, आवाज़ आ रही आवाज़ है? आ रही है जी। कारी साहब, मेरा सवाल था कि जैसा कि ईसाई और सब जो गैर मुस्लिम हैं उनको इजाज़त है इधर पाकिस्तान में ना हर अपनी सारी मजहबी आज़ादी हासिल है, और वो गिरजे बनाते हैं, इबादत करते हैं, और इसी तरह उन्होंने खुदा की शान में डाका मारा हुआ है। और किन्होंने? ये जो कादियानी है, किन्होंने? किन्होंने ये जो खुदा की? यहूदी और हिंदू हो गए बुत परस्त, ये भी सिंध में हैं, और ये सारे हाँ ठीक है, तो डाका क्या डाला है उन्होंने? ये कोई अल्लाह ताला का किसी को हज़रत ईसा को बेटा ठहराता है, और कोई नहीं, जड़ वो से ही उनका मजहब नबियों है, वो उनका मजहब है। हाँ। डाका नहीं डाला। और नहीं, ये डाका नहीं इसको आप, कादियानी डाका नहीं इसको कादियानियों आप ने कह ना, सकते। गलत बात है, बात गलत कर रहे हैं आप। इसको डाका नहीं कह सकते। डाका हाँ उनका उसको मजहब कह, है, ठीक हो गया करता। सुन तो लेना। ये डाका नहीं है। डाका ये है कि जो अपने आप को मुसलमान कह के वो शिरक करे, खुला खुला शिरक करे, उसको कहते हैं डाका मारना। जैसे मिर्जा जूनियर जेल में कहता है कि अल्लाह ने कहा है जी 60 साल की मुझे उम्र दे दो तो मैं तुझे मिनी खुदा बना दूंगा। और अभी तो उसका एक और बयान आ गया है जिसके अंदर वाज़े तौर पे वो कहता है कि अगर अल्लाह चाहे
तो वो एक खुदा बना सकता है, अपना बेटा भी बना सकता है, लेकिन उसको फिर मखलूक खुदा कहेंगे, मखलूक बेटा कहेंगे। अच्छा कारी साहब, उसके मतलब नहीं पूछ रहा मैं, कादियानियों की तरफ से पूछ रहा हूँ कि अगर ये कादियानी है, ये इन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है ना उसके उनकी शान में गुस्ताखी क्यों, उनकी इज्जत पे डाका मारा है, जैसा कि ख़त्म नबूवत हो चुकी है लेकिन इन्होंने अपना नबी लॉन्च किया हुआ है। तो पूछना ये था कि इनको फिर मजहबी आज़ादी ये जो है ये क्यों नहीं हासिल, क्योंकि तमाम गैर मुस्लिम को भी हासिल है। इनको मजहबी, कादियानियों को मजहबी आज़ादी नहीं हासिल। हाँ, ये इसलिए सिर्फ कि ये हनफियों से मिलते हैं, इनकी नमाज का तरीका और ये सब। नहीं नहीं नहीं, ये झूठ बोल रहे हैं आप, झूठ बोल रहे हैं ना। पहले भी आपने झूठ बोला, अब भी झूठ बोल रहे कारी साहब सवाल न- किया। मैं अर्ज कर रहा हूँ, आप माइक म्यूट करेंगे तो मैं अर्ज करता हूँ। झूठ ना बोले, झूठ जो होता है ना वो मुकदमे को कमजोर कर देता है। सच बोलें, जो सच है वो सच बोलें आप, जो जिसके अंदर जो है वो आप बयान करें। ये आप झूठ बयान कर रहे हैं, दजल बयानी कर रहे हैं, फरेबकारी कर रहे हैं, ये गलत बयानी है। ऐसे नहीं करते। कादियानी चूंकि अपने आप को कहते थे हम मुसलमान हैं, इन्होंने मुसलमानियत के ऊपर डाका डाला, इस्लाम के ऊपर डाका डाला, ठीक है। यानी इन्होंने इस्लाम का तशख्खुस तो इस्तेमाल किया, लेकिन वो तशख्खुस इनका ऐसा कि ये कहते हैं हम अल्लाह को मानते हैं। अल्लाह इनके नजदीक कौन है? वो मिर्जा कादियानी है। मिर्जा कादियानी खुद कहता है रई तो नहीं फिल मनामी अईन अल्लाह व तयक्कन तो अन्ना नहीं हुआ, कि मैंने अपने मनाम के अंदर मैंने अपने आप को अल्लाह बने देखा, तो मैंने फिर यकीन कर लिया कि मैं अल्लाह ही हूँ। फिर आगे वो कहता है कि जब मैं अल्लाह बन गया तो फिर इस कायनात को तख्लीक मैंने किया। तो ये जो कादियानी ये कहते हैं कि ला इलाहा इल्लल्लाह, वो इससे मुराद मिर्ज़ा कादियानी को लेती हैं। आगे जो है मोहम्मद रसूलुल्लाह, उस मोहम्मद से मुराद मिर्ज़ा कादियानी को लेती हैं। इस वजह से पाकिस्तान के कानून ने 1974 7 सितंबर 1974 की कौमी असम्बली ने यह फैसला किया कि इनका इस्लाम से कोई ताल्लुक वास्ता नहीं। समझ आई कि नहीं? तो इस वजह से चूंकि इस्लाम का ये लिबादा उड़ा हुआ था, ये तो अब कोई भी, आप गुजर भैया आपके अब्बू का नाम क्या है? जी मेरे वालिद का नाम ताहिर नवीद है। ताहिर नवीद, माशाल्लाह। हयात है? हयात हैं? गुजर भाई आपके वालिद गिरामी हयात हैं? चलें, अगर हयात है तो अल्लाह उनको हयाती दे। हयात हैं? जी बिल्कुल हयात हैं। अल्लाह ताला उनको हयाती अता फरमाए। कोई आके ये कहे कि मैं हूं ताहिर नवीद का है आपने? हेलो, जी बिल्कुल बिल्कुल। कोई आके ये कहे कि मैं ताहिर नवीद हूं, मैं तुम्हारा बाप हूं, क्या आप उसको तस्लीम कर लेंगे? नहीं मीर साहब। बस ये कादियानियों ने ये किए। उन्होंने आके ये कहा कि देखो जिस मोहम्मद का कलमा तुम पढ़ते हो वो मोहम्मद मिर्जा कादियानी, तो क्या आप तस्लीम करेंगे? आप अपना बताइए। नहीं मीर साहब, इसी बात पे तो मेरी आगे चिश्ती रसूलुल्लाह पे भी इन भाइयों से बहस हो रही थी। नहीं, मैं आपको किसी और चीज के बारे में पूछ रहा हूँ, आप किधर और जा रहे हैं ना। मैं कादियानियों के बारे में पूछ रहा वही बता रहा, खत्म नबूवत पे तो हमारी जान कुर्बान है। हूं। मैंने ये भी नहीं पूछा आपकी कुर्बान जान है कि नहीं, मैंने सवाल कुछ और किए। मेरे सवाल पर तवज्जो नहीं है आपकी लगता है। बोलें फिर से करें। मैंने कहा आपका कोई शख्स आके ये कहे कि मैं ताहिर नवीद हूं, तो आप उसको अपना बाप मान लेंगे? कभी नहीं। वालिद तो मेरे अगर जिनको एक शख्स उठ के ये कहे कि मोहम्मद मैं हूं, तो क्या आप उसको मोहम्मद मान लेंगे? अगर वो नबूवत पर डाका करेगा तो कभी नहीं मानेंगे। नहीं, वो नबूवत का अगर चलो डाका नहीं मारता, तो वैसे ही कहता है मोहम्मद मैं हूं, जिसका कलमा मोहम्मद तो तुम फिर बहुत पढ़ते से हो। हम नाम है कारी साहब, नाम तो बहुत हैं, फिर मोहम्मद तो हर नहीं किसी के नहीं, नाम में। जिसका कलमा तुम पढ़ते हो, जिसके ऊपर कुरान नाज़िल हुआ है, वो वाला मोहम्मद मैं हूं, तो मान नहीं लेंगे नहीं आप? नहीं कारी साहब, नहीं, यही बात तो मैंने आपको बताई है कि मैं तो चिश्ती रसूलुल्लाह पे भी नहीं राजी। और मैं चिश्ती रसूलुल्लाह का पूछ ही नहीं रहा। देखें, ये आप कादियानियों के बारे तो बता ही नहीं रहे मुझे, मैं आपसे कादियानियों के बारे पूछ रहा हूँ।
आप उनकी भी बात कर ही नहीं रहे। हाँ हाँ, कभी नहीं मानूंगा कि वो पैगंबर है। कौन पैगंबर है? कौन? मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल। पैगंबर की भी बात नहीं मैंने की, मैंने फिर से ज़ाते पूछ मोहम्मद की लो। बात कर रहा हूँ। नहीं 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 मानेगा। वही ना, तो बात वो जो से गुज्जर साहब सुनते हैं, लगता है दूध आप ज्यादा पीते हैं। दूध भी पिए, अच्छी चीज, अल्लाह की नेमत है, लेकिन इतनी टुन ना हो जाए कि आपको समझ ही ना आए कि बात क्या हो रही है। आप अभी एक महफल में आए हैं, एक बराड़ पे आए हैं, आपको कम से कम पता होना चाहिए कि भाई मतलब कौन सी बात चल रही है, सवाल क्या हो रहा है, जवाब क्या है, आपको हर चीज पता होनी चाहिए। और सब ये जितने आपके ब्रॉडकास्ट में बैठे हुए हैं ना, सब गंदी गालियां देने वाले हैं। ये कोई नीचे बात भी नहीं, आप बोले। आपको मैं गाली बिल्कुल नहीं दूंगा, और किसी का मैं जिम्मेदार नहीं, मैं गाली बिल्कुल नहीं दूंगा, ठीक है, तो मैं आप अपनी इनको बात का इनकी जिम्मेदार इस्लाह भी हूँ। करें ना थोड़ी सी। जी, मैंने कहा ये नीचे भाई गालियां दे रहे हैं। देने दे, मैं किसी का जिम्मेदार नहीं हूँ। हर जान अपनी बोलें। जान की जिम्मेदार है, कोई किसी का जिम्मेदार नहीं, ठीक है। मैं, आप मुझसे मुखातब है ना, तो मुझसे मुखातब रहें। कादियानियों ने ये किया, यानी मिर्जे कादियानी की बात कर, उसने ये कहा कि अल्लाह मैं हूँ, मोहम्मद मैं हूँ, ये कुरान मेरे ऊपर नाजल हुआ, समझ आई कि नहीं? तो ये असेंबली ने फिर फैसला किया था कि ये इस्लाम का टाइटल इस्तेमाल कर रहे हैं, इनका तो इस्लाम से कोई तल्लक नहीं है। आपका सवाल और एतराज आपका ये था कि कादियानियों को फिर खुली इबादत की क्यों नहीं इजाजत, यही सवाल था ना, यही उसके था ऊपर यही मैं था। सारी ये गुफ्तगू कर रहा हूँ, ऐसा ही है ना? जी जी बिल्कुल। तो ये वजह है खुली इबादत करने की उनको इजाजत नहीं। ईसाइयों की बात करते हैं, वो भाई खुले आम कहते हैं जी हम यसू को अपन खुदा का बेटा मानते हैं। एक हिंदू है, वो वाजे तौर पे कहता है मैं बुत का परस्तश करता हूं। तो ये वो लोग हैं कि जो वाजे हैं, खुले हैं अपने अकीदे के अंदर। लेकिन कादियानियों ने ये किया, लिबादा इस्लाम का उड़ के इस्लाम के ऊपर ही हमलावर हो गए। अब समझे कि नहीं गुज्जर साहब? समझ गया हूँ, लेकिन उनमें से भी ना कुछ लोग हैं जफरवाल के, वो खुले आम कहते हैं कि हम कादियानी हैं, लेकिन फिर भी उनकी कुर्बानी पर भी पाबंदी है। नहीं, वो तो पाबंदी है ना, इस्लामी कोई काम नहीं कर सकते कादियानी, इस्लामी काम कोई भी नहीं कर सकते, ना ही कुर्बानी कर सकते हैं, ना ही अपनी इबादत गाह मिर्जवाड़े को मस्जिद कह सकते हैं, ना ही मस्जिद की तरस की वो बना सकते हैं, मेहराब नहीं बना सकते, मीनारा नहीं बना सकते, अपनी इबादत गाह के ऊपर कलमा नहीं लिख सकते, कुरान पाक को अपनी किताब नहीं कह सकते। तो यानी जो भी इस्लामी तशख़्ख़ुसात हैं तो वो इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो लेकिन कारी साहब देवबंद के जो हैं उनको तो आज़ादी है, फिर अहले हदीस को। हाँ, सबको जाती है, सारे मुसलमान हैं। देवबंद ने भी अशरफी थानवी रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ा हुआ है ना। हाँ, तो ठीक है, जो पढ़ता है वो काफिर है। तो उन पर आप क्यों नहीं कोई फतवा लगाते? लगाया तो है, अभी अभी लगाया है मैंने, जो पढ़ता है वो हाँ, तो काफिर है। उन पर पाबंदी नहीं है ना। भाई नहीं पाबंदी, वो जाए आप दरवाजा बजाइए जाके असेंबली का, उनको कहे इनके ऊपर भी पाबंदियां लगाएं। जी कारी साहब, हम तो सब पर लगाना चाहते हैं, चिश्ती पार्टी, थानवी बिल्कुल, पार्टी, ये भी सही, बिल्कुल इन ठीक सब पर पाबंदी होनी चाहिए। बिल्कुल ना लगाएं। कि एक जो सिर्फ वो भी हनफी ग्रोह, खास तौर पर तो ये है ना कि अहले हदीस को तो इसलिए मसला नहीं ना होता कि क्योंकि कादियानी भी हनफी तो ग्रोह में से हैं। 12वें इमाम के मानने वाले जो है ना, जो गारे समरा में घुस गया है, उसके ऊपर भी पाबंदियां चलने लगी, शुरू होने हाँ, लगी सब पे लगनी चाहिए, ये गुज्जर साहब लगाएंगे भाई, गुज्जर साहब लगाएंगे। गुज्जर साहब कदम बढ़ाइए, हम आपके साथ हैं। जी कारी साहब, मैं तो कब से कदम बढ़ाया हुआ है, लेकिन आपका साथ ढूंढ रहा था। बिल्कुल, मैं यही आपके मैं साथ पूछना हूँ। था कि ये भी ना कादियानी भी हनफी शुमार होते हैं, इसलिए अहले हदीस को तो कोई मसला नहीं इनसे। हाँ, उन पे पाबंदियां लगाइए। जी कब फिर बिल्कुल, पाबंदियां कब लगवा रहे हैं आप? इंशाल्लाह कोशिश तो आज से ही है। चलो ठीक है। अच्छा कारी साहब, जैसा कि सबा सनाबिल के बारे में बात हो रही थी मेरी पहले इन भाइयों से, कि उसमें लिखा गया कि चिश्ती रसूलुल्लाह का कलमा जो है ना वो पढ़ा गया, पढ़ा गया बकायदा अपने सबा अपने मरीज का सनाबल। इम्तहान एक लिया मिनट, गया। एक मिनट, मेरा हाफजा कमजोर है, मैं जरा नोट कर लूं, मैं नोट कापी पेंसिल निकाल लूं। यार मेरा हाफजा थोड़ा जा बुजुर्ग हो गया हूं, अभी चिट्टे वाल आ गई। अच्छा, सबा सबा सनाबल ये किसने लिखी है?
یہ آپ کے اوپر والے بھائی بتا رہے تھے کہ وہ میرے ذہن سے نام نکل گیا، پیچھے جانا دیکھیں پڑا ہے، بات سنیں پیچھے گجر جانا صاحب، پڑا۔ دیکھیں یا تو آپ سنجیدہ نہیں ہیں یا تو موج مستی مخول کرنے آئے ہیں، تو آپ جانا چاہتے ہیں تو چلے جائیں۔ قاری صاحب میں پورے نہیں نوٹس لے سن کے لیں، تھوڑا پہلے بیٹھا ہوں کہ پہلے آپ سے سن آج لیں، مناظرہ کرنا میں پہلے نے۔ سن لیں، پہلے سن لیں، اتنے تاولے نہ ہوں۔ اگر تو موج مستی کرنے ہیں پھر آپ چلے جائیں۔ میری براڑ جو ہے نا یہ خالص علمی براڑ ہوتی ہے اور کسی کو واہیاتی کرنے کی اجازت نہیں۔ جی قاری صاحب پھر آپ لکھیں سبا سنابل میں پیج نمبر 278 ہے شاید، ایک اس پر منٹ، لکھا ہو۔ تھوڑا سا سن لیں۔ سبا سنابل کس کی تصنیف ہے؟ یہ تصنیف ہے 1 منٹ قاری صاحب بس۔ 2 منٹ لے لیں، کوئی بات۔ میر عبد الواحد ہے قاری صاحب بالگرامی، ان کی تصنیف ہے، اور جی اس کی تعریف جو ہے نا فتاوی رضویہ میں ہوئی ہے۔ میں جو پوچھ رہا ہوں آپ اس کے مجھے بتاتے جائیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم ادھر ہی ہیں۔ بھاگا دوڑی کریں گے، آپ کو بھی سانس چڑھ جانی ہے، مجھے بھی چڑھ جانی ہے، بھاگا جی دوڑی جی سے بالکل کچھ بھی نہیں ملنا نا۔ اچھا بالکل یہ بالکل۔ تو عبد الواحد بلگرامی صاحب کی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا کون سا مطبوعہ ہے آپ کے پاس؟ کیا؟ مطبوعہ کون سا ہے، مکتبہ کون سا ہے؟ جی قاری صاحب مکتبہ تو ہمارے پاس یہی ہے، گوگل حافظ اللہ تعالی، اور بالکل کیا؟ میرے سامنے گوگل کھلی ہے، میں نے کھول لی ہے۔ آپ حافظہ اللہ کا بتائیے کون سا مطبوعہ ہے؟ اور آگے لکھ دیں سبا سنابل آ جائیں گے۔ وہ تو 15-20 آ گئی ہیں، مجھے کوئی آپ بتائیں۔ کوئی بھی ویب پیج کھول لیں قاری صاحب، کوئی بھی کھول لیں۔ کوئی بھی کھول لوں، یہ لے چلے، میں نے یہ ایک کھولی ہے، ٹھیک ہے جی۔ جی قاری صاحب ہاں جی بتائیے۔ اس میں کھولنے پیج نمبر 278۔ 278 اس میں کیا لکھا ہے؟ اس میں لکھا ہوا ہے کہ یہ جو ہے نا چشتی، انہوں نے اپنے ایک مریض کا ٹیسٹ لیا ہوا ہے۔ 1 منٹ 78 جی یہ اس کا صفحہ شروع کہاں سے ہو رہا ہے؟ اس کا پہلا صفحہ لفظ 278 کا پہلا لفظ کون سا ہے؟ میرے پاس پیج نہیں ہے، میرے پاس تصنیف ہے، اس پر نمبر لکھا ہوا۔ ہاں وہی، اس کا پہلا لفظ پڑھ دیں کون سا ہے، اس صفحے کا پہلا لفظ کون سا ہے؟ قاری صاحب جی فائد السالکین۔ فوائد السالکین۔ آپ کے پاس کیا شعور ہے؟ آپ سائڈ پہ جا کے دندیاں نکال رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں؟ موج مستی کر رہے ہیں؟ قاری صاحب مسکریاں ڈنگراج کر- بیٹھا ہوں، کتنے دندیاں کڑنی ہیں، اتنے بیٹھا ہوں۔ مسکریاں کر رہے ہیں۔ ایسا میرا بیٹا، میرے بھائی، ایسا کچھ بھی نہیں ہے جو آپ کہہ رہے ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ میرے چشتی رسول سامنے اللہ نہیں ہے قاری صاحب؟ نہیں لکھا ہوا ہے اس میں۔ جو آپ حنیف قریشی صفحہ جو قاری صاحب جو دعویٰ آپ کر رہے تھے، صفحہ اور بتا رہے ہیں وہ اس صفحے پہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اس صفحے پہ نہیں ہے، ویسے قاری صاحب بک میں ہے۔ مجھے کیا پتا ہے، آپ حوالہ آپ دے رہے ہیں، میں تو نہیں دے رہا۔ ہاں قاری حوالہ صاحب آپ دے رہے حوالہ ہیں تو نا؟ میں دے رہا ہوں، ہاں یہ تو میں دے رہا ہوں۔ ہاں حوالہ یہ دیکھیں جتنے آپ بھائی دے رہے بیٹھے ہیں۔ ہوئے ہیں نا، فیضان جی بھائی، محمد اسسٹنٹ، نہیں، یہ آپ سارے۔ میرے بھائی آپ مجھ سے بات کر رہے ہیں، ہاں ہاں صفحہ ہاں، ایک منٹ قاری صاحب۔ 278 آپ نے نکلوایا ہے، یہ دیکھ لیں۔ ایسا یہاں پہ کچھ ہے تو مجھے بتا دیں، یہ لیں۔ ہاں جی آپ کے پاس جو صفحہ ہے اس کا پہلا صفحہ پڑھیے، پہلا آ لفظ گیا پڑھیے، پہلا قاری لفظ صاحب پڑھیے، آ گیا کون سا چشتی لفظ ہے؟ رسول اللہ نیچے، میں نے پڑھا ہے آپ کی تصنیف میں، وہ نیچے چشتی رسول اللہ خواجہ کے قدموں میں سار رکھا، وہ اچھا پڑھے اچھا، قاری صاحب، ہاں جی پڑھیے پڑھیے پڑھیے، پڑھیے آپ کے پڑھیے پاس کیا ہے، پڑھیں قاری صاحب آپ پڑھیں نا، آپ کے کھل جو گیا تو پھر بھائی، آپ ادھر یہ۔ دیکھیں ایسے نہیں، آپ پڑھیں گے تو کوئی پتہ چلے گا نا کیا آپ جی نے قاری صاحب میں پڑھا، آپ کو ہمیں کیا مفہوم پتا۔ بیان کرتا ہوں، اچھا جی پھر آپ کو مفہوم بیان نہیں، کرتا ہوں۔ مفہوم نہیں، خواجہ نے مفہوم کہا کہ نہیں مفہوم نہیں بیان کیا کرتے، جو لکھا ہوا ہے وہ آپ بیان کریے، ہم دیکھتے ہیں ابھی۔
आपसे समझते हैं ना ये चीज क्या लिखी हुई है। जी पढ़ें, मैंने ये सामने मेरे खुली हुई है, पढ़ें। पढ़िए जी पढ़िए। अगर तुम कहो कि ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह, नहीं आप ऐसा कर लें, सफा के शुरू से पढ़ लें, 278 के शुरू से पढ़ें कि इसकी नजर अपने इखलास पर रहे, यहां से पढ़ें। जी हजरत मखदूम शेख यूसुफ, नहीं, कि इसकी नजर अपने इखलास पर रहे, यहां से पढ़ें, शुरू से पढ़ें। मैं आपको चिश्ती रसूलुल्लाह का वाकया मैं बता रहा हूँ और आप मुझे कोई बात नहीं, आप एक सफा है यार, कोई और बड़ो कोई जनाब, मैं आपको पूरी किताब पढ़ने का कह रहा हूँ, एक सफा है, शुरू से पढ़ दें बस। एक सफ़ा। फिर मुझे अगर मैं गूगल पर जाता हूँ तो कारी साहब आपकी ना ये ब्रॉडकास्ट जो है ना ये एरर होने लग जाता है, फिर आपको आवाज़ नहीं आएगी। मेरे पास 2 डिवाइस नहीं फिलहाल, जब दूसरी डिवाइस आएगी तो मैं आपको पढ़कर भी सुना दूंगा, वो आ जाने थोड़ी हाँ, तो देर फिर तक। आप ऐसा कर लें कि जब आपके पास दूसरी डिवाइस होगी तो फिर आ जाइएगा। फिर आप चिश्ती रसूलुल्लाह को कारी साहब बयान करेंगे। भाई वो ही ना, देखिए हवाला आप पेश कर रहे हैं ना मेरे भाई, मैं तो नहीं कर ऐसा रहा मैंने पेश। आपकी ब्रॉडकास्ट में पढ़ा है। बिल्कुल ठीक है, पढ़े पढ़ दें, मेरे सामने पढ़े। कारी साहब अगर आपने देख ली है वो बात तो फिर आप नहीं मुझसे मैं नहीं क्यों पढ़ूंगा, पूछ रहे हैं? और मुझे आप जितना भी कहेंगे मैं नहीं पढ़ूंगा। वजह उसकी एक ये मिनट है दें। कि हवाला आपका पेश करता है, मेरा तो नहीं है। जब हवाला आपने दिया तो पढ़ेंगे भी, आप भी, मैं नहीं पढ़ूंगा। जी आप पीछे चले गए हैं, वापस आइए। जी मैं असल में कर रहा हूँ। असल में गुज्जर साहब, एतराज करना बड़ा आसान होता है, लेकिन उस एतराज के ऊपर पहरा देना और जम जी के कारी साहब बात मैं करना, ना ये खाला जी का यही कह काम रहा हूँ है। कि कारी साहब मैं इतना गुज्जर समझदार साहब, नहीं था कि गुज्जर आपके साहब पास सुने, आने से पहले मैं गुज्जर साहब सुने जरा, माइक म्यूट करें जरा, एक मिनट। आपका जो बाबा है ना मिर्जा जूनियर जेल में, उसके अंदर जुर्रत नहीं है उलमा के सामने बैठ के ये हवाले पढ़ दे, जुर्रत नहीं है, आपके बाबे के पास जुर्रत नहीं है, तो आप तो बचूंगड़े हैं, आप तो किसी खेत की गाजर मूली नहीं है, कुछ भी नहीं है, आप तो शय ही कोई नहीं, समझ आई कि नहीं? जी कार साहब अब मैं आपको बताना चूंकि असल में हो ये रहा है गुज्जर साहब, रिकॉर्डिंग हो रही है, हम दूसरी कौम को बताना चाहते हैं, जो सुनने देखने वाले, उनको बताना चाहते हैं कि देखें मिर्जा जूनियर ने किस किस्म के मरज़ई तैयार किए। कार साहब मैंने ना आपके वो बयान सुने थे देवबंद में, वो मेरे ग्रुप में आए हुए थे, नहीं मुझे वो नहीं था मैं पता कि देवबंद ब्रॉडकास्ट के आ गई है। बयानात के ऊपर अच्छा बात नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूँ इस एक सफ़े के ऊपर के हवाला भी आपने दिया, जो जी जी आपके बिल्कुल आपको पता ही कौन है वो ये है क्या, लिखा क्या है। आपने जो पहली चीज मिर्जा तो जूनियर जेल में ने जो मक्खी मारी है, आप मक्खी पे मक्खी मारते चले जा रहे हैं, आपको ना उसके अगड़ का पता, ना उसके पिछड़ का पता, कुछ भी नहीं, बस अन्नेवाह चिश्ती रसूलुल्लाह जी सबा सनाबल में लिखा हो। नहीं कर साहब मैंने ये पूछा था कि सबा सफा सनाबे में पढ़ अगर दें, नहीं चले ये गौर ये मैदान लाएं, सफा पढ़ दें शुरू से। तो फिर कहते हैं आप पीछे चला गया। यार देख लो, ये तो आप मौज मस्करियां कर रहे हैं ना हमारे साथ, मस्करियां कर रहे हैं ना, ड्रामेबाजियां जिसको कहते हैं, ड्रामेबाजी। अच्छा जी, अगर मेरा एक मशवरा है कि ये चिश्ती रसूलुल्लाह वाले पे जितने मरज़ई दलील होते हैं ना, उनको आइंदा नंबर दे दिया करें कि नंबर 1 मरज़ई, नंबर 2 मरज़ई। अभी तक गालिबन शाह जी कोई 2-2.5 हज़ार मरज़ई दलील हो चुका है मेरे ख्याल में। जी कार साहब और ये अपनी ब्रॉडकास्ट में बुलाकर गालियां देते हैं, गलीज किस्म की बातें पूछते हैं, जैसा कि ये इनको कार साहब तमीज का लेवल ही नहीं है इनका। अच्छा गुज्जर साहब आप मुझसे बात करें, इस सफ़े को पढ़ दें, मैं नहीं और कोई बात आपसे करनी हो ही नहीं, ये सफ़ा मैंने आपसे पढ़वाना है, सफ़ा पूरा पढ़ दे, पीछे चले जाओ, आनियां जानियां शुरू भाई, देखो इन्हां दी आनियां वेखो ते इन्हां दी जानियां वेखो। वहां पे चले जाना चाहिए जहां से आए हैं। हाँ नहीं इन्हां दी आनियां जानियां हुण वेखो जरा बंदा की। जी गुज्जर साहब सफ़ा पढ़ दें।
कारी साहब सफाई पढ़ने जाता हूँ, आप फिर से कहते हैं आनियां जानियां देखे, फिर मैं इसमें क्या करूँ? मैंने आपको कहा था कि फिल वक्त मेरे पास जो है ना वो 2 डिवाइसेस मौजूद नहीं है। कोई बात नहीं है, दो नहीं, मैं कहता हूँ इतने या अल्लाह मदद करो ना जरा, इया का ना अबू या अल्लाह मदद, कारी हाँ, साहब चलो। या अल्लाह मदद। जल्दी जल्दी डिवाइस आ जानी नहीं सामने। सूरत बकरा आयत नंबर 107। क्या तुम्हें क्या है? हाँ जी, मैं क्या है, या अल्लाह मदद करो जरा, और इया जी का कारी ना साहब, अबू हमारा पढ़ो ईमान ते है। एक और डिवाइस आ जाती है ते कारी साहब सफा हमारा ईमान है, मैं सफा हमारा ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ईमान पढ़वाना है। है मेरी आज। बात सुने, सूरत भाਵੇਂ बकरा ਤੁਸੀਂ आयत ਹੁਣ नंबर 107। चीका क्या मारो, तुम्हें चीका मारो। क्या मैं कहता तुम्हें हूँ मालूम चीका नहीं मारो तुसी, मैं आज कि सफा ਤੁਹਾਡੇ तमाम ਕੋਲ मुल्क पढ़वाना। अल्लाह ही के लिए है और उसके सिवा तुम्हारा कोई हामी मददगार नहीं। बिल्कुल ठीक कारी है, साहब कोई मददगार नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह, मदद इस पर मंगो मेरा जरा जल्दी यकीन है। जल्दी, मदद मंगो इय्याका ते लियाओ एक नअबुदु व और इय्याका मोबाइल नस्तईन पर कारी ते साहब। सफा पढ़ो, सफा कारी पढ़वाना मैं ਤੁਹਾਡੇ साहब ਕੋਲ। अब आप या अल्लाह मदद से भी भाग रहे हैं। अच्छा कोई बात नहीं। मारो चीका, चीका मारो, मारो कारी चीका, साहब इस पर कौन सी शाह जी चीज है? या अल्लाह चीका मदद नहीं मारो। ਕਹਿੰਦੇ, ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਯਾ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਮਿਰਜ਼ਾ ਅਲ ਮਦਦ, ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਹਦੀ YouTube ਚੈਨਲ ਤੇ, ਉੱਥੋਂ ਜਾ ਕੇ ਅਜੇ ਹੁਣ ਤੇ ਗੂਗਲ ਹਾਫਿਜ਼ਾ ਹੁੱਲਾ ਦੀ ਮਦਦ ਮੰਗਦੇ ਸਨ ਪਏ। ਅਜੇ ਹੁਣ ਤੇ ਗੂਗਲ ਹਾਫਿਜ਼ਾ ਹੁੱਲਾ ਦੀ ਮਦਦ ਮੰਗੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ हैं। कारी साहब आपकी जो लैपटॉप है ना मदद आपका, मंगो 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 मदद, जितियां मदद मंगनियां जे मंग लो। कारी साहब इन सब ने आपसे ट्रेनिंग ली है। गूगल कसम से ये भी नहीं गूगल बात करते। गूगल दी जड़ी है वो एक मिनट मर भैया, ये ये गूगल देख में ले, भी जान होती है, मुर्दा है क्या, ये चीज है गूगल, क्या चीज है? ये भी अल्लाह ताला का तोहफा ਚਲੋ भाई ਮਰਦੇ हमारे ਜੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ या मिनी गार्ड एक अल मदद कह के देख लो। मिनी गार्ड यार ये तो हम जन्नत में इंशाल्लाह जो है कहता ना। है कहता ये भी अल्लाह, कहता ये भी अल्लाह की मदद है, ये भी अल्लाह की मदद है यार गूगल। की ना ही तेरा, मुनीबुर रहमान। ओ नहीं यार मरदई जी आपको नहीं कह रहा। शाह जी पहले अब्दुल्ला सी ते हुन मुनीब रहमान हो गया। ओ भाई पीछे जाकर उस्मान, पॉडकास्ट की रिकॉर्डिंग सुनो। वेख्या जी एडमिन हाँ बने जी हो जी कि सर, मॉडरेटर बने हो? नहीं हले नहीं मैं बनया, नहीं हले नहीं पावर आई। यू कैन 3 मॉडरेटर, पता नहीं वो 3 बनाए ने मैं मॉडरेटर, ਉਹ ਕਿੱਥੋਂ ਬਣੇ ਨੇ ਭਾਈ, ਉਹ ਕਿੱਥੋਂ ਚੈੱਕ ਕਰਾਂ? ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਖਤਮ ਕਰ ਦੋ ਨਾ, ਪਤਾ ਜਾਓ ਤੇ ਸੈਟਿੰਗ ਚੱਲੇ ਤੇ ਨਾ, ਜਾਓ ਉਹ ਤੇ ਸੈਟਿੰਗ ਤੇ list ਲਿਖਿਆ ਹੋਣਾ ਆਏਗਾ ਕਿੱਥੋਂ ਮੋਡਰੇਟਰ। ਹੈ ਸੈਟਿੰਗ 'ਚ ਜਾਓਗੇ ਨਾ शाह तो जी लिखा रहेगा गेस्ट लिखा था ना मॉडरेटर। या जी जिथे गेस्ट लिखा था ना, जिथे गेस्ट लिखा था ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਸੈਟਿੰਗ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਸਟਾਰ ਬਣਿਆ ਦਾ, ਸੈਟਿੰਗ ਦੇ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਤੇ ਮੋਡਰੇਟਰ ਸੈਟਿੰਗ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਤੇ ਉਹ ਰਿਮੂਵ ਕਰ ਦਿਓ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜਿਹਦੀ ਆਈਡੀ ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਨਹੀਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਹੋ ਰਹੀ ਨਾ, ਕਈ ਆਈਡੀਆਂ ਬੈਨ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਉਹ 3 ਉਹਨੂੰ remove ਮੋਡਰੇਟਰ ਕਰਕੇ ਆਂਦਾ, ਇਸਤੇਮਾਲ ਹੋਰ ਹੋ ਮਜ਼ੀਦ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦੇ। ਇਹ 3 ਮੈਂ ਕਿੱਥੋਂ ਬਣਾ, ਅਸਲ 'ਚ ਨਾ ਮੈਂ ਬੜੇ ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਆਇਆ ਹਾਂ। ਅੱਛਾ ਇਹ ਆ ਗਿਆ ਭਾਈ। ਅੱਛਾ ਜੀ ਇੱਕ ਮੈਂ ਮੋਡਰੇਟਰ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਖੈਰਾਂ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਬਾਕੀ ਲੰਬੀ ਛੋਟੀਆਂ ਲਿਸਟਾਂ ਬਣੀਆਂ। ਹਾਂ ਸਹੀ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਯਾਰ, ਚਲੋ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰੋ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਤੱਕ ਮੈਨੇਜ ਕਰ ਲਵਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰੋ। ਅੱਛਾ ਆਪਣਾ ਕੀ ਨਾਂ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ, ਗੁਜਰ ਭਾਈ ਯਾਰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਯਾ ਮਿਨੀ गार्ड वाल मदद कह के देख लो, शायद कोई फाका हो जाए। नहीं भाई हमारे अल्लाह ने हमें कुरान में बताया, सूरत बकरा आयत नंबर 107 मैंने आपको अभी पढ़ के सुनाई है। हमारा अकीदा कोई बात चला यार, या फरिश्तियां ਨੂੰ ਕੋਈ ਪੁਕਾਰ ਦੋ, ਕੋਈ मदद आप टीचर मिर्जा इंजीनियर की ना किसी पैगंबर को, हम पैगंबर किसी को नहीं पुकारते, आप फिर वलियों पे बात करते हैं यार, हमसे अल्लाह पे बात करें। ਅੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਇੰਜ ਕਰੋ ਨਾ ਮਰਜ਼ਾਈ ਜੀ, ਕੋਈ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਦੇ ਸੀ ਨਾ, ਟੀਚੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁਕਾਰ ਲਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਬੇ ਦਾ ਫਤਵਾ ਹੈ ਕਿ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੂੰ ਪੁਕਾਰ ਸਕਦੇ ਆ मदद वास्ते अल्लाह तो अलावा। यार मैं उसे खुद दिजाल मानता हूँ, मैंने आपके सामने दिजाल तो कह दिया, अब मैं उसका क्या करूँ? मैं आपकी तरह गालियां तो नहीं दे सकता। वो मैंने आपको वीडियो सुना दी थी ना जी। इंजीनियर की बात कर या रहे तो हैं, उस्मान भाई ये कह लेना, या तो मखलूक खुदा दिजाल की अल बात कर मदद। रहे हैं कादियानी गुलाम अहमद की। और जैसे इनमें मुता का दर्जा, जो इमाम हुसैन का दर्जा है ना, मुता करेगा कोई एक बार, जैसे इसहाक जालवी को इन्होंने दिया हुआ है, वो तमगा दिया है, वक्त का हुसैन है वो, उसको भी इन्होंने मुता करवाया है।
डॉक्टर सरार अहमद पर बात करें। तो ये जो है ना वो क्या मैं कहने लगा था, हाँ फरिश्तों वाली बात, तो वही ये भी इनके बाबा ने की है। बाबा कहता है इनका फरिश्तों को पुकारो, कोई टीची टीची को पुकार मदद के लिए। यार मैंने आपको अभी कुरान की आयत सुना रहा था, सूरत बकरा 107। क्या आपने मुझे ये दरबारों पे जाने वाला समझा हुआ था? यार कैसी बातें करते अच्छा हैं जरा आप। वो आयत पढ़ो तो सही, आयत क्या लिखी हुई है, अरबी पढ़ यार के सूरत सुनाओ। बकरा 107 है अरबी कि क्या तुम्हें अरबी खबर पढ़ नहीं कि के तमाम सुनाओ। मुल्क अल्लाह ही ओ के लिए भाई हैं। अरबी पढ़ के सुना, ओ परम्बरी अरबी पढ़ के सुना अरबी। यार मैं हाफिज नहीं हूँ। मौजूद चेंज चलो हो कर लो जाएगा, गल। मौजूद ये मेरी चेंज हो गया, कमजोरी है। जाहिल को क्या पता। ख्वारिज वो उसे अरबी भी नहीं पढ़नी ख्वारिज को नहीं आती। पता चला आयात, पढ़नी आती है ख्वारिज को लेकिन नहीं पता भाई चला आयात का, तो इन मरज़इयों को क्या पता चलना है। ख्वारिज ने भी यही काम किया था। इन्नुल हुक्मु इल्ला लिल्लाह, हुक्म सिर्फ अल्लाह का चलेगा। बंदे का हुक्म चला, बंदा मददगार बना तो मुशरिक काफर। ये मरज़ई सबसे बड़े मुशरिक बन गए थे। ये सुनो ये क्या कहता है मरज़ई इनका। रिजालुल गैब होते हैं या फरिश्तों के बारे में आता है कि जिनकी ड्यूटियां लगी हुई हैं जंगलों में। तो तुम ये है कि मिर्जा इंजीनियर ने इनको जलील बड़ा किया है, बहुत जलील किया है इनको, और बनता है इनका जलील होना। कहोगे कि अल्लाह यार के बंदों वैसे की मदद करो, तो वो फरिश्ते और उसकी जानवर क्या कौन? औकात है मेरे फिजान रिजालुल बट गैब ठीक इज्जत और होते जिल्लत का हैं या मालिक। फरिश्तों के बारे में आता है कि जिनकी ड्यूटियां लगी हुई हैं जंगलों में। फिजाना तो तुम ये जब कहोगे कि अल्लाह के बंदों यार मेरी मदद इज्जत करो, और तो जिल्लत फरिश्ते का और मालिक जानवर सिर्फ कौन? अल्लाह ही है। फिजान बट इज्जत और जिल्लत का मालिक सिर्फ अल्लाह ताला। ये अख्तियार उन्हें उसी ये ज़ात बाबर को भाई है भाई सदर की मोहतरम। ओरिजिनल वो जिसको आईडी चाहे है। इज्जत दे, जिसको चाहे जिल्लत। ओ जी मरज़ैया मतलब चुप की कर ओरिजिनल जा। आईडी है। सादे मोहतरम बोलते हो ना, बीच में ना बोलना। फिजान बट देखना मॉडरेटर बन गए हो। उस्मान तुम भी ठीक है, बन उस्मान भी गया हो सादे गया। मोहतरम, बन गया मैं। नहीं सदर मोहतरम मैं नहीं बना आस, अभी। आसफ आसफ भी बन गया। ठीक हो मैंने आपसे मदद मांगी, अभी आपने मॉडरेटर भी बना दिया, मुझे अता भी कर दी शक्तियां, तो मैं मुशरिक तो नहीं हो गया। चलें भाई, बराड आगे बढ़ाएं यार। बराड आगे बढ़ाएं, मैं माइक म्यूट करने लगा। अच्छा भाई मैं या अल्लाह मदद पे बात कर रहा था कि आप कि आप मैं कह रहा था कि मैं सिर्फ मददगार अल्लाह की ज़ात को मानता हूँ, जैसा कि मैंने बताया कि सूरत बकरा में मरज़ैया 107 मरज़ैया अपने अब्बू को नहीं मानता मददगार। नहीं यार, अबू अगर हाजिर हो कादिर हो फिर। यानी कि हाजिर व नाजिर हो तो शिरक, यार एक बात अब्बू से और शिरक कर इधर, सकते हो। हेलो एक बार और, अब्बू जैसा कि अब्बू मैंने से शिरक आपको जायज है। यार जैसा कि हाँ मैंने आपको मरज़ैया, हनफी हनफी अब बरेलवी। इसने कहा, अच्छा अच्छा मरज़ैया एक मिनट गल तो सुन ले। कहता है मैं मददगार सिर्फ हसर के साथ, इसने कहा है सिर्फ अल्लाह को मानता हूँ। अब कहता है कि हाजिर व नाजिर में अपने अब्बे को भी मानता हूँ, हाजिर व नाजिर में अपने अब्बे को भी अल्लाह ने मानता कुरान हूँ। में आयत दी है ना, उसने कहा कि नेकी और परहेजगारी में एक दूसरे की मदद करो, बुराई में अलहदा रहो। यार उसी पे हम अमल कर रहे हैं, आपको क्यों नहीं तो समझ आ रही? मरज़ैया दूसरी तरफ कह रहा है सिर्फ इसका मतलब ये हुआ। हाँ यार, गायब में मदद सिर्फ अल्लाह की, गायब में मदद सिर्फ वो अल्लाह की। ਜਿਹੜੀ ਆਇਤ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਭਲਾਈ ਕੇ ਕੰਮੋਂ ਮੇਂ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰੋ, ਉਹਦੇ ਚ ਮਦਦ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਕਿੱਥੇ ਵੇ? ਕਿਹੜੀ ਅਰਬੀ ਦਾ अच्छा ਤਰਜਮਾ ਇਹਨੇ ਕੀਤਾ ਹੈ ਮਦਦ ਦਾ? ਇਹਨੂੰ ਪੁੱਛਿਓ ਜ਼ਰਾ ਮਰਦਾਈ ਨੂੰ। यार मैं आला ओए कर मरज़ई, दिया, जिसकी तस्नीफ में लिखा हुआ है वो जलूद के किस्से में भी उसने नबी की पिक्चर डाल दी हुई है। उनकी बात नहीं कर रहा। मरज़ई अच्छा जड़ा है ना, मरज़ई बेचारे नु की आंदा है मरज़ैया। और मरज़ैया बात सुनना जरा, यानी कि यार मुझे हाजिर मददगार सिर्फ अल्लाह है, ठीक है, यार लेकिन अल्लाह ने अपना शरीक बनाया तुम्हारे बाबे को भी, तुम्हारे अब्बे यार को भी। मैनू अल्लाह ने मुसलमान को मैं ਤੁਹਾਨੂੰ हनफी बरेलवी सब कुछ कहना जो तू ही पसंद करदा, मैं मुसलमान ही पसंद करना। मेरा अल्लाह ने मेरा नाम लिखा है कुरान च यार। अच्छा यार अल्लाह ताला ने उस्मान भाई यार एक माजूद है मिनट, यार, माजूद मुझे जरा थोड़ी थोड़ी सी टाइम दे। मेरी गुजर आवाज आ रही है? कुरान में मेरा नाम मुसलमान रखा है। आ रही है मुझे ना, जी सिर्फ फैजान इससे भाई। 2 मिनट जरा गुफ्तगू का टाइम दे। गुजर यहाँ पर तू जो बात कर रहा है बैठ के, अच्छा मुझे ये बता कि तूने कहा जी मैं सिर्फ अल्लाह को मानता हूँ, फिर कुरान हदीस पे जो तुमने वो खैर वो रटे रटाए जुमले पढ़े हैं, ठीक है। अच्छा मुझे ये बता दे सिर्फ कि तौहीद की तारीफ़ क्या है, कुरान पाक और हदीस से निकाल कर तौहीद की तारीफ़ बता दे।
यार तौहीद की मुराद ये है मेरा भाई कि अल्लाह को कारसाज मानना, उस पर यकीन रखना। मैंने तुम्हारी तुम्हारी तारीफ नहीं कहा, कुरान पाक से या हदीस मुबारक से ना कुरान ए सिर्फ तौहीद की तारीफ निकाल के दिखा दे। हाँ, चल। कुरान में आपने सुना होगा किस्सा हज़रत सुलेमान कि आपने देखा होगा बारहा वो और मैं अल्लाह ही कह का रहा हूँ जिक्र। कि अच्छा वही बयान तौहीद की करना हूँ यार, तारीफ ट्रांसलेशन सुनानी है। बयान करने लगा हूँ उसकी। नहीं अच्छा नहीं तफसीर। नहीं, ट्रांसलेशन हाँ नहीं, हाँ। अरबी पढ़ के सुनानी है मुझे, अरबी पढ़ के सुनानी है। अच्छा चलो आपको अरबी समझ में आती है भाई, फिर आप मुझसे अरबी में बात कर लेना। चलें, अरबी में कर लेते हैं बात, चलें। हाँ आप अरबी सुनाए कुछ मुझे यार, हो सकता है मेरे इल्म में इजाफा हो। आसिफ भैया इतने मस्खरा पाया तुसी, दसो मैनू जरा। यार मस्करा गिरी आप करें, मैं आपको कुरान की बात सुना रहा हूँ और आप मुझसे डे हैं वो मजाक करने का, आप ये मुझे आगे अरबी से सुनाए। इतने आप मस्खरियाँ कर मुहद्दिस रहे हैं मुझे बैठ के यहाँ पे। उसने भरे आप अरबी आलिम तक, आप अरबियों को खुद नहीं मानते यार। उन्हें आप वो पता नहीं क्या नजदी और क्या क्या कहते हैं। गुजर हाँ हाँ इंसान दा बोल। पुत्र बन के जवाब दे। ए बकवास की जा अच्छा रहा है, घंटा हो गया। इंसान दा पुत्र ओए बन के जवाब दे। मेरी गल सुन भाई इधर, हेलो। बकवास मैं करन डया, मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਆਇਤਾਂ। केड़ी कुरान दी आयत अरबी तू पढ़ी एक भी? कुरान दी एक भी आयत पढ़ी तू? बकवास किए जा रहे, घंटा हो गया चल। ਉਹਨੂੰ ਥੱਲੇ ਲਾ ਦੋ, ਜੱਬਲ ਜਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਣਾ ਉਹਨੇ। ਉਹਨੂੰ ਜਾਣਾ, ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਵਾ, ਤੇ ਉਹਨੇ ਜਾਣਾ ਕੱਟੇ ਥੱਲੇ ਹੀ ਆ। ਉਹ ਆਪਣੇ ਅੱਬੇ ਨੂੰ ਮਦਦਗਾਰ ਮੰਨਦਾ ਹੈ। ਉਹਨੇ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਅੱਲਾ ਤੋਂ ਸਿਵਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਆਪਣਾ ਸ਼ਰੀਕ ਬਣਾਇਆ ਤੇ ਅੱਬੇ ਨੂੰ। ਦੇਖੋ ਉਸਮਾਨ ਬਈ, ਪਾਲਣ ਵਾਲੀ ਜ਼ਾਤ ਕਿਹਦੀ ਏ? ਉਸਮਾਨ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬਈ ਅੱਬੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਬੇ ਦੀ। देखो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, यानी तमाम जहान लोग को पालने वाला, ऐसा नहीं जी। ਹੁਣ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਜਾਵੇ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਜਾਵੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਮਾਪੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪਾਲਿਆ। ਹੁਣ ਦੱਸੋ ਮੈਨੂੰ ਕਿ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਅੱਲਾਹ ਪਿਆ ਫਰਮਾਂਦਾ ਪਿਆ ਵੇ ਕਿ ਪਾਲਣ ਵਾਲਾ ਅੱਲਾਹ ਵੇ, ਤੇ ਉਸੇ ਕੁਰਾਨ ਚ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮਾਂ-ਬਾਪ ਵੀ ਪਾਲਣ ਵਾਲੇ। बिल्कुल ये अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। फिर दूसरी जगह ना रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। आवाज आ रही है मेरी? जी जी उस्ताद मोहतरम। यार एक बंदा ये बात करे, इसको गुज्जर को वापस बुलाए, इस मर्दई को, और एक बंदा जो है ना इससे बात करे और मौजू कोई रख ले कि किस मौजू पे बात करनी है। तो शादी आगे उसमें हो गया 2 घंटे। हाँ कोई बात नहीं, और करें ना। मैं अच्छा अपनी भाई। ब्रांड के ऊपर भी थोड़ी सी इसको जिल्लत देखना चाहता हूँ। उस्मान अच्छा आप भाई। बात करो और ये 2 बंदे बात करेंगे और कोई बीच में बोलेगा नहीं। चलो जी। अच्छा भाई यार फैजान इधर भाई बात करेंगे, मौजू तय करिए पहले। मौजू कोई बताओ बंदा भाई। आपको आगे कुरान का हुक्म सुनाए कि आपने नमाज अदा करनी है, तो चले आप एक उसे मिनट, क्या चलो मैं कहेंगे? मुझे मौजू ले फारसी लेता सुनाओ। हूँ। एक मिनट यार, एक मिनट गुज्जर, एक मिनट रुकना। गुज्जर किस मौजू पे बात करोगे? यार आप डिसाइड कर लें, आपने चिश्ती खत्म नबूवत पर बात करनी है या तौहीद पर बात करनी है। तौहीद पे कर लेते हैं, क्योंकि तौहीद चलो। पहले है, खत्म वो तो बाद में है ना। क्या ख्याल है यही तो मैं आपको पहले सवाल में बताना चाहता था कि भाई? आप अपने तौहीद मौजू को तो पहले छोड़कर- तय कर ले। डिबेट तुम्हारे साथ वो हमारे पास लड़का है फैजान, वो करेगा। तौहीद पे बात कर ले। हाँ हाँ चले तौहीद पे चले, बात करते हैं। इसका तरीकाकार मेरा बेटा ये होगा कि 1 मिनट तुम बात करोगे, 1 मिनट फैजान गुज्जर बात करेगा। चलें भाई, पहले फैजान भाई को ही दे दें। चलें जी, फैजान कहाँ हो, बात शुरू करो। जी उस्ताद मोहतरम ठीक हो गया जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा तो मैं सबसे पहले ये जो गुजर साहब हैं इनसे इस चीज़ के बारे में पूछना चाहूँगा कि इनका दावा ये है कि ये सिर्फ़ कुरान पाक और हदीस मुबारक को मानते हैं, उसके अलावा किसी को नहीं मानते। तो इजमा के तो ये मुनकर ठहरे उस लिहाज से, फिर क़यास के जो हैं क़यास शरई उसके भी मुनकर ठहरे। हम इन चीज़ों को अलग रखते हुए तौहीद की तरफ आते हैं। ये सबसे पहले मुझे तौहीद की तारीफ़ सुनाएं कि तौहीद की तारीफ़ कुरान पाक और हदीस मुबारक में क्या बयान हुई है, फिर उसके बाद मुझे ये तौहीद की इक़साम बताएं। तो बाकी का मेरा जो टाइम बचा वो मैं नहीं दे रहा हूँ। अच्छा भाई जान, वालेकुम अस्सलाम। अच्छा यार आपने मुझसे पूछा कि तौहीद की तारीफ। तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा किसी को इलाह ना मानना और उसी की इबादत करना, उसी से मदद तलब करना गैब में, जैसा कि मैंने आपको बताया। और आपने जो दूसरा सवाल किया क्या था वो, यार वो बोलें थोड़ा सा। हेलो शादी शरायत टाइम कंप्लीट करें अपना। साथ में तय कर लेते ना
کہ اگر ان دونوں مناظرین میں سے اگر کوئی بندہ قرآن حدیث سے باہر جائے گا تو وہ مناظرہ اس کا وہ ہار جائے گا. یہ شرط میں اگر رکھ لیں شاہ صاحب. ایسا کر لیں بھائی. یہ مینج آپ آصف کرو. میں ٹھیک ہے بھائی میں چلا جاؤں گا. نہیں چلا نہیں جاؤں گا. ہاں چلا نہیں جاؤں ادھر ہی گا. رہنا جو ہے. بندہ کوئی بات قرآن نہیں. بھائی حدیث پھر سے باہر جائے گا نا, ایک منٹ یار مجھے براڈ کاسٹ سے نیچے نہیں آپ دونوں اتارنا. میں سے بات سن لیں, آپ دونوں میں سے جو بندہ قرآن حدیث سے باہر گیا وہ بندہ اس کی شکست ہوگی. منظور ہے آپ کو؟ جی بالکل بھائی جان. فیضان بھائی آپ کو منظور ہے؟ جی بالکل آصف بھائی منظور ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی گجر صاحب, یہ ابھی جو آپ نے تعریف بیان کی ہے نا حاضر اور غائب کی, جو آپ نے ابھی تعریف بیان کی ہے نا توحید کے اندر کے حاضر میں یا غائب میں اللہ سے مانگنا, یہ اب آپ نے قرآن سے جو ہے نا یہ آپ نے ثابت کرنا ہے, ورنہ مناظرہ آپ ہار چکے. چلیں شاباش. اچھا بھائی جان, جیسا کہ میں نے آپ کو پہلی بات میں بتایا تھا کہ ہمارا اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے سورۃ بقرہ آیت نمبر 107 میں کہ تمام ملک اللہ ہی کے لیے ہیں. اور کیا تمہیں علم نہیں کہ تمہارا والی و مددگار صرف اللہ ہے؟ قرآن عربی میں نازل ہوا, پڑھ کے سنائیں. ہمیں نہیں پتا بھائی کیا کہہ رہے ہیں آپ. قرآن عربی میں نازل ہوا ہے. تو پھر باقی باتیں کیسے سمجھ میں آ رہی ہیں؟ ابھی آپ سے بات قرآن حدیث کی ہو رہی ہے نا میرا محترم, آپ قرآن پڑھ دیں. ہمیں کیا پتا آپ قرآن پڑھ رہے ہیں. تو بھائی میں قرآن کی آیت کی ٹرانسلیشن بتا رہا ہوں آپ کو. میں نے آپ کو کہا کہ میں عربی کے معاملے میں کمزور ہوں تھوڑا سا. انشاءاللہ یہی سال کی بات ہے, میں نے عربی بھی سیکھ لینی ہے. چلیں انشاءاللہ تعالیٰ. ابھی تک تو 12 سال میں کوئی عربی بولنے والا ہمیں نہیں ملا. اچھا مجھے بتائیں, یہ آپ قرآن جو ہے یہ پڑھنا آتا ہے آپ کو یا نہیں پڑھنا آتا؟ کہتے ہیں مجھے نہیں پڑھنا آتا تو پھر کوئی بات نہیں. بھائی پڑھنا آتا ہے, لیکن میں آپ کی طرح میں نے حفظ نہیں کیا ہوا. انشاءاللہ میں کوشش کر رہا ہوں. میں نے بھی نہیں حفظ کیا ہوا, میں بھی حافظ نہیں ہوں. اچھا سورہ بقرہ کی آیت نمبر 107 کی بات کر رہا تھا. 107. تو آپ کے پاس اس وقت قرآن نہیں ہے؟ نہیں بھائی. اچھا چلیں ٹھیک ہے, پڑھیں جی, پڑھیں ترجمہ پڑھیں. میں نے آپ کو کہا کہ اللہ تعالیٰ ادھر فرماتے ہیں کہ کیا تمہیں علم نہیں تمام ملک کا مالک اللہ ہی ہے اور وہی تمہارا مددگار ہے, کارساز مددگار ہے. یہ آیت اور ایاک نعبد و ایاک نستعین میں بھی اللہ تعالیٰ ہم سے یہ دعویٰ لے رہا ہے کہ ہم مدد بھی تجھی سے مانگتے ہیں, جیسا کہ میں نے آپ نے سنا ہوگا. اور غیر اللہ کو ایک مدد ہوتی ہے بھائی جان ایسے کہ جیسے ہم ظاہری کاموں میں لیتے ہیں ایک دوسرے سے. اس میں اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ایک دوسرے کا ساتھ دو اور برائی میں علیحدہ رہو. لیکن جو دوسری بات ہے کہ آپ غیب میں کسی کو پکاریں, یہ صرف اللہ کی ذات ہے. یہ اللہ تعالیٰ بارہا قرآن میں کہہ رہے ہیں. چلیں آپ کا وقت ہو گیا ہے جی. فیضان بھائی. جی قبلہ, جیسا کہ باقی تمام حضرات اس وقت سماعت کر رہے ہیں کہ میرا پہلا سوال ان سے یہ تھا کہ یہ قرآن پاک یا احادیث مبارکہ سے توحید کی مکمل تعریف جو ہے وہ بیان کریں گے, جبکہ انہوں نے اپنے الفاظ میں وہ بیان کرنا چاہیے اور وہ بھی ناقص تھی. پہلی بات. دوسرا میرا سوال تھا کہ توحید کی اقسام بتائیں گے, جبکہ انہوں نے ابھی تک میرے ان دونوں سوالوں کا جواب نہیں دیا. تو میں اپنا دوبارہ ٹائم انہیں دوں گا کہ میرے ان دونوں سوالوں کا یہ پہلے جواب دیں, پھر ہم گفتگو کو آگے لے کر چلتے ہیں. جی بھائی, میں نے آپ کو پہلے اس سوال کا تو کیا تھا, جواب دیا تھا کہ لا الہ الا اللہ, اس پر بلیو ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اور جیسا کہ میں نے آپ کو ایک اور آیت بتائی تھی, اور ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان سے پوچھو کہ زمین کس نے بنائی, تو کہہ دیں گے اللہ نے. پھر فرماتے ہیں کہ زمین کس نے بنائی, تو کہہ دیں گے اللہ نے. پھر کہیں گے اگر وہ مجھے کوئی تکلیف پہنچانا چاہے تو کیا دنیا کی کوئی طاقت اسے روک سکتی ہے, تو یہ کہہ دیں گے نہیں. تو پھر اگر وہ مجھے کوئی فائدہ دینا چاہے کہ کیا دنیا کائنات کی کوئی طاقت اسے روک سکتی ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں بس تو توکل کرنے والے اللہ ہی پر توکل کرتے ہیں. یہ ہوگی آپ کی, میں پہلے کہہ رہا تھا کہ توحید کا معنی ہے لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا کسی, اللہ کو ایک ماننا, اس کے سوا کسی کو کارساز نہ ماننا. اور سیکنڈ کویسچن وہ کیا تھا آپ کا, پھر سے بھائی ایک بار. ہیلو بھائی, سیکنڈ کویسچن آپ کا کیا تھا؟ توحید کی اقسام. توحید کی اقسام. بھائی توحید واحد اللہ تعالیٰ کے لیے ہے, اس کی میرے نزدیک کوئی قسم نہیں ہے. اگر آپ اس میں کسی کو شریک کرتے ہیں تو آپ شرک کرتے ہیں. یہ ہمارا عقیدہ ہے الحمدللہ.
جی فیضان بھائی. شاکب بھائی اللہ، ایک آپ سوال تمام اور حضرات نے سماعت کیا اور ان کی جہالت کا آپ لوگوں نے بخوبی اندازہ کر لیا ہوگا کہ ان کی جہالت کس ایکسٹریم لیول کی ہے. انہوں نے کہا کہ لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور وہی کار ساز ہے. اب پتہ نہیں ہے کار ساز کا ترجمہ انہوں نے کہاں سے کیا ہے، مجھے تو خیر اس کے اندر نا نہیں ملا یہ والا ترجمہ. اچھا، اور پھر انہوں نے کہا جی توحید کی اقسام کوئی بھی نہیں ہے بلکہ میرے نزدیک تمام کی تمام شرک ہیں. اب ہم قرآن و حدیث جو ہے ان کے نزدیک سیکھیں گے. آپ تمام حضرات سماعت کر لیں کہ اب ہم نے قرآن پاک سیکھنا تو ان کے نزدیک جو صحیح ہے وہ سیکھیں گے، حدیث مبارکہ جو پڑھنی ہے ان کے نزدیک جو صحیح ہے وہ پڑھیں گے. یہ ان لوگوں نے ہمیں جو ہے ایک کرائٹیریا دی ہے. میں دوبارہ ان سے سوال یہی کروں گا کہ مجھے توحید کی تعریف قرآن پاک یا احادیث مبارکہ سے نکال کر دکھائیں کہ یہ تعریف ہے توحید کی، پھر ہم اس کے اوپر رہ کر گفتگو کریں گے. اور دوبارہ میں ان سے یہ کہوں گا کہ مجھے جو ہے توحید کی اقسام بتائیں کہ توحید کی اقسام کتنی ہے جس کی بنا پر توحید اور شرک کے اندر ڈفرنس جو ہے وہ واضح ہوتا ہے. جی گفتگو کریں. یار میں نے بھی یہی کہا تھا آپ کو کہ وہ وحدہ لا شریک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، وہ اکیلا ہے اپنی ذات میں، نہ اس کا کوئی بیٹا ہے اور نہ اس کا کوئی باپ. جیسا کہ آپ نے قل هو اللہ پڑھی ہوگی، اس کا ساری ٹرانسلیشن یہ بنتی ہے، نہ ہی اس کا کوئی برابری کرنے والا ہے. اگر وہ چاہے تو پوری کائنات کو مٹا سکتا ہے. یہ واحد و یکتا ذات ہے جس کی میں عبادت کرتا ہوں، اور اس کی عبادت اور اس کی تعریف کو میں توحید سمجھتا ہوں. جیسا کہ آپ نے دوسرا اصول بیان کیا توحید کی اقسام بتا دیں. میرا بھائی جو چیز خالص اللہ کے لیے ہو اس کی اقسام نہیں ہوتی. اگر آپ کے نزدیک ہیں تو آپ میرے علم میں اضافہ کر دیں. بس میں اتنی سی بات کہوں گا. قبلہ پھر آپ تمام حضرات ان کی جہالت دیکھیں. کہتے ہیں میرے نزدیک توحید کی کوئی اقسام نہیں ہے، جو چیز خالصتاً اللہ کے لیے اس کی اقسام نہیں ہوتی ہیں. یہ قاعدہ، یہ کلیہ انہوں نے کہاں سے، یہ قرآن و حدیث سے یہ قاعدہ کلیہ نکال کر مجھے دکھائیں گے. کیونکہ قرآن پاک میں تو بہت سی چیزیں بیان ہو رہی ہیں. قرآن پاک کے اندر تو بہت سے مقامات پر ایک دوسرے کے جو مخالف باتیں کی گئی ہیں. قرآن پاک میں تو ناسخ و منسوخات کی باتیں کی گئی ہیں. تو اب یہ جو انہوں نے بیان کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جو چیز خاص ہو جائے ابھی اس کے تک اندر اقسام نہیں یہ ہوتی ہے. توحید کی تعریف بیان نہیں کر سکے قرآن سے حدیث سے. ابھی تک یہ توحید نہیں بیان کر سکے کہ توحید اچھا کا بھائی کیا معنی ادھر ہے. ہیلو بات اقسام کر سکتا بیان ہوں؟ کرنا تو بعد کی بات ہے. اچھا ابھی تک تو بھائی یہ اب توحید آپ کی سے سوال توحید کرتا نہیں ہوں. مکمل طور پر بیان کر اب سکے. آپ سے سوال کرتا ہوں. آپ نے کہا کہ قرآن میں بہت آیتیں بھائی ہم ایک سے نہ دوسرے کے سوال کریں، بھائی ہم متضاد سے ہیں. نہ سوال کریں، آپ نے یہ بات کہی. ہم سے سوال نہ کریں. آپ جواب ہمیں دیں کہ بھئی آپ نے قرآن سے کون سی توحید بیان کیا، حدیث سے کون سی تعریف بیان کی ہے آپ نے. سب سے زیادہ یار اللہ پاک نے جو توحید سمجھا کر جنہیں بھیجا وہ انبیاء ہیں نا، بالکل. انبیاء ہیں نا. ہاں تو بس حدیث سے تعریف بیان کرے توحید کی. یہی آپ سے فیضان بھائی پوچھ رہے ہیں. ہاں تو بھائی حدیث حدیث مبارکہ پیش کریں، آپ حدیث مبارکہ پیش کریں جس کے اندر توحید کی اچھا تعریف موجود ہو. آپ نے ہاں. حدیث مبارکہ میں نے آپ کو ابھی قرآن کی آیات سنائی. تمام انبیاء قرآن میں اللہ ہی کا شکر بجا لا رہے ہیں. بھائی میں نے آپ سے پوچھا، آپ نے بھئی کہا آپ کہ سے قرآن شکر میں بجا بہت سی لانے آیتیں کے ایک بارے دوسرے میں کے نہیں پوچھ متضاد رہے ہیں. میں ہو. نے آپ کے اس دعوے پر ہاں سوال کیا. میں نے کہا آپ کوئی ایک آیت لگا دیں جو دوسری کے متضاد ہو، تو آپ پھر آگے سے سوال کر رہے ہیں. اب اس کا جواب دے دینا آپ. آپ سے تعریف پوچھی ہے نا قرآن حدیث سے توحید کی. آپ تو پتہ نہیں جذباتی ہو گئے ہیں آپ. یار قرآن حدیث سے آپ سے تعریف پوچھی ہے نا توحید کی. آپ بار بار کہہ رہے ہیں میرے مطابق میرے مطابق میرے مطابق. میں نے تو آپ کو آپ نے پہلے کہا تھا اگر آپ قرآن حدیث سے باہر گئے، اگر آپ نے یہ کہا میرے مطابق، تو آپ مناظرہ ہار جائیں گے. اصولی طور پہ ہم مناظرہ ہار چکے ہیں، لیکن میں پھر بھی آپ کو موقع دے رہا ہوں قرآن سے اور حدیث سے تعریف بیان کریں توحید کی اور توحید کی اقسام بیان کریں. چلے شاباش. بھائی یہی کہہ رہا ہوں کہ توحید کی قرآن میں کوئی قسم نہیں ہے سوائے اللہ تعالیٰ کی عبادت اور بندگی کے. ایک ہی قسم ہے. میں نے قرآن سے ہی بیان کیا بھائی. فیضان بھائی آپ بات کریں. جی اچھا، تو سب سے پہلا جو ہمارا سوال تھا وہ سوال ان سے یہ تھا کہ توحید کی تعریف بیان کریں قرآن پاک اور حدیث مبارکہ سے. اب ان صاحب نے جو آیات مبارکہ پیش کرنے کا دعویٰ کیا، اگرچہ انہوں نے قرآن پاک کی آیت ہمیں پڑھ کے نہیں سنائی، اپنی مرضی کا جو مرضی معنی مفہوم بیان کرتے رہے، ہمارے لیے حجت تو نہیں ہے وہ چیز. اب یا قرآن پاک یہ پڑھ کر سنائیں پھر ہم مانیں گے، یا حدیث مبارکہ پڑھ کر سنائیں تب ہم مانیں گے، اور تعریف بیان کریں مکمل کہ یہ توحید کی تعریف ہے. اس کے بعد توحید کی تعریف آگے نہیں بچتی ہے. میں بفضلہ تعالیٰ اسی تعریف کی وجہ سے انہیں مشرک ثابت کروں گا.
یہ جو بھی بھائی آپ تعریف کرتے کریں گے، ہیں، میں تو یہی کہہ رہا ہوں کہ میری آپ بات مفید ثابت کریں درمیان میں نہ یار. بولیں، درمیان میں نہ بولیں، درمیان میں نہ بولیں، ٹھیک ہے، درمیان میں نہ بولیں. جو بات میں کر رہا ہوں وہ بات نہیں مکمل کرنے دیں. جب یہ تعریف بیان کریں گے قرآن پاک کی حدیث سے، پھر میں نے ایک اقسام بھی بتاؤں گا. ابھی انہوں نے جو دعویٰ کیا نا کہ میرے نزدیک نہیں ہے، تو جب ان کے نزدیک نہیں ہے تو قرآن و حدیث ان کے مطابق تھوڑی سمجھنا ہم نے. جی بھائی میں کریں گفتگو. اپنے جی تو نزدیک چھوڑے، میں قرآن کی بات کر سنیں رہا ہوں. ذرا، قرآن میں کیا نام توحید آپ کسی کا؟ اور کی تعریف ہوئی نہیں ہے یار. گجر صاحب دیکھیں، توحید یا تو آپ یہ دعویٰ کریں کہ توحید جیسی ہمیں سمجھ آئی ہے نا ویسی انبیاء کو بھی نہیں سمجھ آئی. اگر آپ کا دعویٰ یہ نہیں ہے کہ نہیں انبیاء بہتر توحید بتانے والے تھے، تو آپ نے جو قرآن کی آیات پیش کی ہیں نا، انہی آیات کے تناظر میں آپ ایک حدیث مبارکہ 2-3 کوئی حدیثوں سے توحید کی تعریف بیان کر دیں. آپ جی بھائی یہی ایک آپ سے پوچھ رہے ہیں. آپ حدیث بار بار یہ قدسی کہہ رہے ہیں میرے مطابق میرے مطابق میرے بھائی میں مطابق. آپ کو اچھا بھائی آپ کے ادھر مطابق آپ جو کہہ رہے ہیں نا، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں جو کہہ رہا ہوں نا وہ صحیح ہے. بھائی آپ کی بات کو صحیح کیسے مان لیں؟ آپ کو قرآن پڑھنا نہیں آتا، قرآن آپ کو آصف پڑھنا بھائی نہیں آتا، تو قبلہ آپ معذرت، کو ہم کیسے مان لیں کہ آپ کی تشریح قرآن کی درست ہے؟ بھائی جی ہیلو جی بھائی میں کہہ رہا ہوں کہ آپ اچھا ایک آصف حدیث بھائی، قدسی ہے، میں اگر حدیث گجر صاحب بیان ایک کروں منٹ گا ٹھہر تو جائیں. آپ کہیں کہ اس کا آپ کا ریفرنس لے ٹائم کے آؤ، نا، تو میں ابھی اتنی اور ٹھہر سہولت جاؤ، نہیں ہے میرے پاس ٹھہر یار. جاؤ. ریفرنس آپ گجر صرف دے دیں، صاحب نکال ہم لیں گے. ریفرنس آپ دے دیں، جی، نکال ہم لیں گے، کوئی مسئلہ نہیں. آپ ریفرنس دیں. اچھا آصف بھائی، میں نا انہیں جی اس چیز کی یعنی کہ اپنی طرف سے ریلیکسیشن دیتا ہوں کہ 10 آیات مبارکہ یہ نکال کر لے آئیں جن کے اندر مکمل توحید کی تعریف بیان ہو رہی ہو، ہم قبول کر جی لیں گے. انہیں میں ہاں یہ بھی بالکل. ان کے لیے آسانی کر دیتا ہوں. 10 آیات مبارکہ اکٹھی کر دیں، چلیں. بھائی ہاں 10 جی، اپنا گجر صاحب سے کچھ قبول ہے تو آپ مجھے کو؟ بھائی وہ پھر مجھے پیچھے جانا پڑے گا. کوئی بات نہیں، آپ لکھ کے نا لکھ لیں. آپ کو کتنا ٹائم چاہیے آپ کو اس کام کے لیے؟ یار اس کام کے لیے کچھ صرف 10 منٹ ہاں اتنا بھی چاہیے. 10 منٹ چلے جی. 10 نہیں، آپ کو 15 منٹ دیتے ہیں. تب تک یہ نیچے کا امیر حمزہ نامی مرضی ہے، اس کو اٹھا لیں. امیر حمزہ جی یار جی. وہ اور کال آصف کر لو، بھائی، آپ نے پرائیویٹ لگائی ہوئی اپنی آئی ڈی. آصف بھائی کی بلا یہاں پر جی تمام جی حضرات کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں، یہ فرقہ جہلمیہ کے جو مناظرین ہیں نا، جو امام المناظرین مجتہدین تیار ہوتے ہیں، وہ ان کے مناظرے کے اصول یہ ہوتے ہیں. یہ تمام حضرات نوٹ کر لیجئے گا، یہ مناظرے ہوتے ہیں ان ہاں کے. جی جی ہاں جی ہاں جی ہاں. اب اللہ کرے اس کو کوئی ویڈیو مل جائے مرزا انجینئر کی، ورنہ یہ تو بیچارہ مرزائی پھر ایسے ہی بیچارہ مشرک ہی مرے گا. جس کو توحید کی تعریف نہیں آتی وہ مسلمانوں پہ جناب شرک کے فتوے لگانے آ گیا. جس کو یہ نہیں پتا کہ توحید کی اقسام کتنی ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو توحید ہے اس کے اندر کیا کیا آتا ہے، کیا کیا اللہ پاک کی جو ہے وہ، یعنی اب میں نہیں وضاحت نہیں کروں گا، اصطلاح استعمال نہیں کروں گا کیونکہ مرزائی نے پھر گوگل پہ سرچ کر لینی ہے. تو جس بندے کو یہ نہیں پتا تو وہ جناب آیا یہاں پہ مسلمانوں کے اوپر شرک کے فتوے لگانے آیا ہے. اکابرین کے اوپر جو امت کے جو بزرگان دین ہیں ان کو کافر قرار دے رہا ہے، ان کے اوپر فتوے لگا رہا ہے. یہ جاہل آدمی جو قرآن کی ایک آیت اس بندے نے پڑھ کے نہیں سنائی اور کہہ رہا ہے 1 سال کے اندر میں عربی بھی سیکھ لوں گا. واہ بلے بلے. وہ آصف بھائی وہ نہیں وہ کہہ رہا تھا نا، وہ انجینئر نے کہا نہیں، 1 سال جا جانی دن. آصف بھائی انجینئر نے کہنا کہ ہم نے 2.5 سال کا وہ جو 3 سال کا کورس ہوتا ہے وہ ہم نے یہاں پر وہ 40 منٹوں میں کروایا 1.5 ہوا ہے. سال میں کرایا، 1.5 سال میں، 1.25 سال جی میں، 1.5 سال نہیں 1.5 سال کا جو کورس ہے وہ اس نے وہ 1 گھنٹے میں یا پتہ نہیں 2.5 گھنٹے میں وہ لیکچر کلیئر کروایا کہتا 1.5 ہے. سال کا کورس 1.5 گھنٹے میں جی کروایا جی. ہے. تو یہ بندے سے وہ ویڈیو مخفی رہی ہے آج تک، جو یہ 1 سال کا ٹائم مانگ رہا ہاں ہے بالکل. عربی سیکھنے کا. وہ بڑے مرزا صاحب کہتے تھے میرے جو شاگرد ہیں، میرے جو امتی ہیں وہ دلائل و براہین سے مخالفین کا منہ بند کر دیں گے. چھوٹے مرزا صاحب کہتے ہیں میرے جو اسٹوڈنٹ ہیں انہوں نے پورے گراں کو نعت ڈالی ہوئی ہے. ہاں جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
حضرات میں بس ایک عرض کرنی چھوٹی سی کرنے آیا ہوں، پھر مجھے آپ اتار دیجیے گا کسی یہ جی جو جی آپ بار بار گجر صاحب اور جٹ صاحب اور بٹ صاحب یہ کہہ رہے ہیں نا، یہ مرزئی جب بدبخت یہ مرزئی ہے نا، تو پھر یہ کوئی کسی قبیلے کے ساتھ تعلق نہیں رکھتے، نہ یہ مرزئی ایسے اپنا بٹ ہے، نہ یہ جٹ ہے، نہ یہ چوڑے چمار ہیں سب، بلکہ ان سے بھی صحیح بات بدتر ہے۔ تو ان بالکل کو ایسے ہی یہ والا پروٹوکول نہ دیں، کیونکہ انہوں نے اپنے آپ کو جماعت سے مطلب اہل سنت و جماعت سے الگ کر لیا ہے، تو یہ پھر ایسے ہی اپنے قبیلوں سے بھی الگ ہو گئے، یہ کسی بے قبیلے سے شک تعلق بے نہیں شک رکھتے، یہ پلید ہیں، پلید ہی رہیں گے بس جب تک توبہ نہیں بے کرتے۔ شک بے شک تو برائے بے شک مہربانی ان کو یہ والا پروٹوکول بالکل نہیں دینا، کوئی بھلے بھٹ ہو، کوئی جٹ ہو، کوئی گجر ہو، کوئی کچھ بھی ہو، جو ان بالکل کا اصلی ایسے ہی نام ہے نا مرزئی، وہ اس طرح پلیز ان کو مخاطب کریں، یہ ان کو عزت نہ دیں برائے مہربانی۔ جزاک اللہ شکریہ، میں یہ بات یار صرف کرنے آیا تھا۔ اگر کسی مرزئی نے کال پہ آنا ہے نا، کسی جیل می کے اسٹوڈنٹ نے، تو وہ نیچے پہلے لکھ دے کہ میں مرزا انجینئر کا اسٹوڈنٹ ہوں، یا خالی اسٹوڈنٹ لکھ دے، اس کو کال پہ لے لیتے ہیں، خالی اسٹوڈنٹ لکھ دے نیچے، اس کو اچھا کال پہ لے یہ لیتے ہے ہیں۔ کہ میں بیٹھ کے سن رہا ہوں بھائی، کسی نے کوئی گفتگو کرنی ہو علمی، یعنی کوئی عالم ٹائپ کا یعنی یا مرزئی کوئی ہے تو آ جاؤ، پھر عاجز بھی بیٹھا ہوا ہے، تو اگر تو گپیں شپیں مارنی ہے یا مطلب کوئی ٹائم پاس کرنا ہے تو اس کے لیے لڑکے ہیں ماشاءاللہ، وہ بھی ذوق رکھتے ہیں، تو میں اتنی دیر مائک میوٹ کر کے بیٹھا ہوں۔ جی پارٹی جاری رکھیں آپ سب بھائی۔ جی شاہ صاحب، جی شاہ صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم وبرکاتہ۔ استاد جی۔ فیضان بھائی، ابھی آپ نے ذکر کیا ہے کہ انہوں نے نتھ ڈالی ہوئی ہے، فی الحال نتھیں تو نہیں نظر آئی، نتھلیاں ضرور نظر آئی ہیں۔ وہ گانے والی نتلی اور ساتھ بھیجتے ہیں نا بھائی، پتہ نہیں نا آپ کو بھی۔ وہ اب رزق روٹی کا مسئلہ آپ کو پتا تو ہے مرزائیوں کا، دیکھیں جی، پھر آپ وہ ذرا غور فرمائیں اپنا جتنے بھی دوست احباب بیٹھے ہیں، کہ یہ لوگ ہیں جو ان کا جو ہے نا صبح کا ناشتہ اور رات کا جو کھانا ہے نا، وہ ان کا ہضم نہیں ہوتا جب تک یہ مسلمانوں کے اوپر شرک کا فتویٰ نہ لگا لیں، اور ان کا جو اپنا بابا ہے، خود کا بابا، وہ جناب وہ شرکیہ اور کفریہ عقائد وہ دے رہا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اوپر جھوٹ باندھ رہا ہے، وہ پکا توحید پرست ہے۔ وہ سب سے پہلے اس بندے نے ایک کفریہ عقیدہ بیان کیا جو قرآن حدیث کے بالکل مخالف ہے اور اجماع امت کے بالکل مخالف ہے، اور نہ نبی علیہ السلام نے وہ عقیدہ بیان فرمایا، نہ صحابہ کرام نے، نہ تابعین نے، نہ تبع تابعین نے، نہ امت میں سے کسی نے بھی۔ منی گاڈ کا عقیدہ، پھر اس نے منی گاڈ کے عقیدے کا دفاع کرنے کے لیے اس نے قرآن پہ جھوٹ باندھا، قرآن کی آیتوں کے اوپر جھوٹ باندھا، اور اس کے بعد حد سے گزرتے ہوئے اس بندے نے کہا جی اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے وہ تمام مرزائیوں کو، میرے امتیوں کو اپنا شریک بنا لے گا۔ اب بتائیں مجھے کہ اللہ تو کہہ رہا ہے کہ میں وحدہ لا شریک ہوں، میرا کوئی شریک نہیں، اور مرزا انجینئر کہتا ہے میرے لاکھوں جو میرے ہیں نا مرزائی، ان سب کو اللہ اپنا شریک بنا لے گا مرنے کے بعد جب یہ مر جائیں گے، اور ان کو منی گاڈ بنا دے گا۔ اچھا یہاں بھی نہیں رکا، یہاں پہ بھی رک جاتا تو چلو پھر بھی کوئی بات تھی، لیکن اس نے اپنے کفر میں اور مزید بڑھا۔ اب اس کا ایک نیا دعویٰ سامنے آیا ہے، وہ کہتا ہے کہ اللہ اگر چاہے تو اپنی مخلوق میں سے جسے چاہے اپنا بیٹا بنا سکتا ہے، اور اللہ جو ہے وہ کسی کو بھی مخلوق خدا بنا سکتا ہے۔ اب یہ سارے مرزئی جو ہے نا، اب یہ آس لگا کے بیٹھ گئے ہیں کہ یار ہو سکتا ہے اللہ کل کو ہمیں معاذ اللہ استغفر اللہ نقل کفر نہ باشد، یہ سارے جو لاکھوں مرزئی ہیں نا، اب یہ امید لگا کے بیٹھ گئے ہیں مرزا انجینئر کے اس پیغام کے بعد کہ شاید اللہ ہمیں جو ہے وہ بیٹا بنا لے اپنا، یا اللہ جو ہے وہ ہمیں مخلوق خدا بنا دے۔ اب ان مرزئیوں نے یہ آس لگا لی۔ اب یہ جو لوگ ہیں یہ امت کے اوپر کفر کے فتوے لگائیں گے، یہ شرک کے فتوے لگائیں گے، اس سب سے بڑے مشرک اور سب سے بڑے کافر تو تم خود لو۔ ایک ایسے بندے کا تم دفاع کر رہے ہو جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اوپر صبح شام جھوٹ بولتا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف جھوٹے حدیثیں منسوخ کرتا ہے، اور نبی علیہ السلام کے ان اعمال کو جن کی رخصت کے لیے نبی علیہ السلام نے وہ اعمال کیے ان کو نبی علیہ السلام کے سنت قرار دیتا ہے، حالانکہ نبی علیہ السلام کے وہ عمل جو ہے وہ سنت پوری امت میں کسی نے نہیں کہا، کسی نے نہ کسی صحابی نے کہا،
نہ امہات المومنین میں سے کسی نے کہا، کسی نے بھی نہیں کہا. اس بندے نے ان عوامل کو نبی علیہ السلام کی سنت قرار دے دیا.